नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम इंशाल्लाह सूरह निसा की आयत नंबर 144 पढ़ रहे हैं। अल्लाह ताला इसमें ईमान वालों को एक बड़ी नसीहत दे रहे हैं कि असल मोहब्बत, एतमाद और वफ़ादारी सिर्फ़ ईमान वालों के साथ होनी चाहिए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए, ला तत्तखिज़ू, ना बनाओ, अल काफिरीना, काफिरों को, औलिया, दोस्त, मिन दूनिल मुमिनीन, सिवाय मुसलमानों के, अतुरीदूना, क्या तुम चाहते हो, अन तजअलू, कि तुम लो या तुम करो, लिल्लाहि, अल्लाह का, अलैकुम, तुम पर, सुल्तानन, इल्ज़ाम या हुज्जत, मुबीना, सरीह, सरीह या फिर साफ। तो इसका तर्जमा कुछ यूँ है, ए लोगो जो ईमान लाए हो, मोमिनों को छोड़कर काफिरों को दोस्त ना बनाओ। क्या तुम चाहते हो कि अपने ऊपर अल्लाह ताला की साफ हुज्जत कायम कर लो? तो आइए इसकी थोड़ी सी तफसील देखते हैं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ईमान वालों की असल दोस्ती और असल वफ़ादारी सिर्फ़ और सिर्फ ईमान वालों के साथ ही होनी चाहिए। वली का मतलब सिर्फ दोस्त नहीं बल्कि मददगार, खैर ख्वाह, सरपरस्त और करीबी साथी भी होता है। दोस्ती और हुस्न सलूक में फ़र्क क्या है? इस्लाम ये नहीं कहता कि गैर मुस्लिमों के साथ आप बात ना करें या उनके साथ अच्छा सलूक ना करें। इस्लाम हमें सिखाता है कि सबके साथ अच्छे से रहें, सबके साथ इंसाफ करें, लेकिन जो आपने असल मोहब्बत, एतमाद, वफ़ादारी या दोस्ती रखनी है, वो सिर्फ़ आप अहले ईमान के साथ ही रखें। तो यहाँ पर फरमाया जा रहा है कि ईमान वालों को छोड़कर काफिरों को अपना दोस्त ना बनाओ। क्यों मना किया गया है? अगर मुसलमान अपनी दोस्ती या अपनी वफ़ादारी काफिरों के साथ रखेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता वो उनके रंग में रंग जाएंगे, उनकी सोच और उनकी आदत अपना लेंगे और दीन से दूर हो जाएंगे, जो कि आजकल हो भी रहा है। एक मिसाल से समझ लें कि अगर कोई लड़की है, वो 5 वक्त की नमाज़ी है, वो पर्दादार है, वो अपनी जो लिमिट्स हैं, अपनी बाउंड्रीज़ है, उनका ख़्याल रखती है, अल्लाह ताला की अहकामात का ख़्याल रखती है, अल्लाह ताला की हदूद का ख़्याल रखती है जो उसने हम पर मुकर्रर की हैं, वो किसी ऐसी लड़की से दोस्ती कर लेती है जो दीन से दूर है, जो नमाज का मजाक उड़ाती है, या जो पर्दा नहीं करती, या जो लड़कों से बातें करती है, उनके साथ दोस्तियां रखती है, तो आहिस्ता आहिस्ता क्या होगा कि इस दोस्ती का असर ये होगा कि उस लड़की का ईमान भी आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर हो जाएगा, क्योंकि कंपनी का असर होता है ना। इसी तरह अगर कोई लड़का है, वो अपनी ज़िंदगी में ऐसे दोस्तों में दोस्ती कर ले, ऐसे दोस्तों में वो वक्त गुजारे जो कि हराम काम करते हैं, सिगरेट नोशी करते हैं, नशा करते हैं, या जो है वो किसी ऐसी जगहों पे जाते हैं, या जो हराम ताल्लुकात में है, या जो भी आप कह लें कि जो कोई कोई भी ऐसा जो काम करें जो कि हराम है, तो क्या होगा कि अच्छा भला वो लड़का है वो भी उनके जैसा बन जाएगा। क्योंकि पीयर प्रेशर एक चीज़ होती है ना, कि लोग अगर एक इंसान जो है, अगर एक लड़का बैठा हुआ है ग्रुप ऑफ बॉयज़ में और सारे लड़के सिगरेट पी रहे हैं लेकिन एक नहीं पी रहा, वो उसको नहीं सही समझता या अच्छा नहीं समझता या हराम समझता है और वो नहीं पीता, तो बाकी सारे दोस्त जो हैं वो उसका मजाक उड़ाएंगे, उसको बच्चा कहेंगे, उसको जो है प्रेशराइज़ करेंगे कि कुछ नहीं होता, ये तो हर कोई करता है, ये कोई नशा थोड़ी है, ये तो जैसे फ़न है, या ये तो जो है सभी करते हैं तो कोई बात नहीं, तुम भी कर लो, क्या हो जाएगा। तो इस तरह आहिस्ता आहिस्ता क्या होता है कि कंपनी का असर इंसान लेना शुरू कर देता है और फिर वो भी उस गलत काम में पड़ जाए। तो पहले ही अल्लाह ताला ने हमें वार्निंग दे दी है कि अपनी दोस्ती ऐसे लोगों के साथ करें जो कि आपको अल्लाह से करीब करें, ना कि अल्लाह से दूर करें। तो दोस्ती ईमान वालों से करो। और जो काफिरीन हैं, जो काफिर हैं, वो तो वैसे ही अल्लाह से दूर है, उनके अंदर तो ईमान है ही नहीं। उनके अंदर बेशक अच्छी आदतें होंगी दुनियावी एतबार से, लेकिन जो ईमान की कमी है उनके अंदर, वो चीज़ उनसे ऐसे काम करवाती है जो कि हराम है। हमारे लिए वो हराम है, उनके लिए नहीं है। जैसे शराब नोशी उनके लिए हराम नहीं है लेकिन हमारे लिए है। या जो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड कल्चर है वो
ان کے لیے ان کے لیے جو ہے وہ حرام نہیں ہے، لیکن ہمارے لیے ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ کچھ باؤنڈریز ہیں، جو کچھ احکامات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں ہماری ہی بہتری کے لیے۔ تو اگر ہم ان کے کلچر کو یا ان کی عادات کو اپنانا شروع کر دیں گے تو پھر ہمارا دین جو ہے وہ، ہمارا ایمان کمزور ہو جائے گا، ہم دین سے دور ہو جائیں گے۔ تو اصل میں بات جو ہے وہ ایمان کو بچانا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اینڈ پر جو ہے وارننگ کیا دے رہے ہیں کہ کیا تم چاہتے ہو کہ اللہ کے سامنے اپنے خلاف کوئی کھلی دلیل لے آؤ؟ یعنی تمہارے اعمال جو ہیں وہ خود گواہی دیں گے کہ تم نے اپنی جو وفاداری ہے یا جو اپنی لائلٹی ہے وہ کہاں لگائی تھی، کیونکہ جو اعمال نامہ ہے وہ تو ہمارا بن رہا ہے، اور قیامت کے دن جو ہے وہ ہمارے سامنے ہمارے اعمال نامے کھول دیے جائیں گے۔ تو ہمارے پاس کوئی بہانہ نہیں بچے گا کہ ہم کیا بتائیں گے کہ ہم نے جو ہے وہ کیوں اپنے دین کو چھوڑ کر ہم نے دوسرے کے دین کو اپنا لیا، یا ہم نے اپنے ایمان والے دوستوں کو چھوڑ کر ہم نے جو غیر مسلم ہیں ان کو ہم نے دوست بنا لیا۔ تو دوستی میں دیکھنا بہت ضروری ہے کہ کون ہمیں اللہ کے قریب کر رہا ہے اور کون ہمیں اللہ سے دور لے جاتا ہے۔ اصل لائلٹی اور سپورٹ ایمان والوں کے ساتھ رکھنی چاہیے۔ باقی جو غیر مسلم ہیں ان کے ساتھ نرمی کے ساتھ پیش آئیں، اخلاق سے پیش آئیں، انصاف سے پیش آئیں، ان کے ساتھ جو ہے وہ حسن سلوک کریں، ان کی مدد کریں اگر آپ کی وہ مدد وہ چاہتے ہیں، لیکن بس اس حد تک ہی۔ ان کے ساتھ دوستیاں کرنا یا ان کے کلچر کو اپنا لینا، یہ ساری چیزیں جو ہیں ان سے منع فرمایا گیا ہے، صرف اس بات سے بچنے کے لیے کہ کہیں ہم بھی ان کے جیسے نہ ہو جائیں، ٹھیک ہے؟ مثال کے طور پر یہاں جو نان مسلم کنٹریز ہیں، بہت سارے مسلمان جو ہیں وہ نان مسلم کنٹریز میں رہتے ہیں، تو اب نیبرز بھی نان مسلمز ہیں وہاں۔ جب آپ اسکول گئے ہیں، کالج گئے ہیں، یونیورسٹی گئے ہیں، یا آپ ورک پلیس پر ہیں، کہیں جاب کر رہے ہیں، یا آپ گروسریز کرنے گئے ہیں سپر اسٹور میں، یا آپ پارک گئے ہیں، یا آپ ڈاکٹرز کے گئے ہیں، یا آپ کہیں پہ بھی گئے ہیں، وہاں پہ نان مسلمس تو ہوں گے۔ تو ایسا تو نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ ان کے ساتھ بات ہی نہ کریں۔ اب یہ امپریشن بھی نہیں ان کو دینا کہ ہم بڑے ہی غیر مہذب لوگ ہیں، یا ہم بڑے اسٹرکٹ اور سیریس قسم کے لوگ ہیں، یا ہمیں مذاق کرنا نہیں آتا، یا ہمارے اندر مینرز نہیں ہے، یا ہمارے اندر اخلاق نہیں ہے۔ نہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں حسن سلوک کا حکم دیا ہے، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ بھی جب ہم پڑھیں تو انہوں نے اپنے نیبرز کے ساتھ جو کہ نان مسلمز تھے ان کے ساتھ کیسا سلوک کیا ہم سب جانتے ہیں۔ اور مسجد میں بھی ایون اگر کوئی غیر مسلم آتا تھا تو اس کو ویلکم کیا جاتا تھا۔ یہ نہیں کہ آج کل جیسے ہوتا ہے اکثر مسجدوں میں، اگر کوئی نان مسلم آ جائے تو اس کو ویسے ہی باہر نکال دیا جاتا ہے کہ آپ کو یہاں الاؤ نہیں ہے۔ تو ایسا کرنا غلط ہے، ایسا کرنا جو ہے وہ اسلام کے اصولوں کے خلاف ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہوپفلی آپ کو اس آیت مبارکہ کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کو کوئکلی سمرائز کر لیتے ہیں۔ وہی بات کہ دوستی میں جو ہے وہ آپ نے ایمان والوں کے ساتھ دوستی کرنی ہے، نان مسلمس کے ساتھ نہیں کرنی۔ جو اصل لائلٹی ہے وہ ایمان والوں کے ساتھ ہونی چاہیے۔ اور پھر آخر میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے تمہارے خلاف کھلی دلیل آ جائے گی، کیا تم یہ چاہتے ہو؟ تو اس لیے پہلے ہی بچ کر رہو، ٹھیک ہے؟ یعنی ہمارے جو اعمال ہیں وہ خود گواہی دیں گے کہ آپ نے دین کے دشمنوں کو اپنا قریبی دوست بنایا تھا۔ اسی بات کے ساتھ اس آیت مبارکہ کا اختتام ہوا۔ آخر میں میری ہم سب کے لیے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اور صالح دوست عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں کی صحبت سے بچائے جو ہمیں اللہ تعالیٰ سے دور کریں، اور اللہ ہماری دوستی اور ہماری محبت صرف ایمان والوں کے لیے بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگلی آیت انشاءاللہ اگلے لیکچر میں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔